अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं मोहम्मद रमजान टेक्निकल गुरु आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो चेंग होंग रूबा डीसी इन्वर्टर एसी के रिमोट पर है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने चेंग होंग रूबा के फंक्शन को किस तरह यूज करना है। तो इस वीडियो में मैं आपको इसके मुकम्मल फीचर्स बताऊंगा और ये बताऊंगा कि आपने कौन कौन सा फंक्शन किस वक्त और कैसे यूज करना है। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले ये इसका ऑन ऑफ का ये बटन है। तो जैसे हम इसको प्रेस करते हैं तो ये हमारा एसी ऑन हो जाता है और इसी से ही फ्रेंड्स ये ऑफ भी होगा। तो फ्रेंड, इसके बाद ये इसका मोड का फंक्शन आ जाता है। तो फ्रेंड, इस मोड के फंक्शन में बहुत सारे फंक्शन हैं। तो जैसे हम इसको प्रेस करेंगे ये कूल का फंक्शन फ्रेंड्स आ गया है। तो फ्रेंड, इसका मतलब ये होता है कि आप अपने एसी को थर्मोस्टेट को जहां मर्जी आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। टेम्परेचर को जहां पर आपने रखना है वहां पर रखेंगे, एसी वहां पर कूलिंग करता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स ये फंक्शन इसलिए यूज होता है। अगर हम दोबारा इसको प्रेस करें तो ये फ्रेंड ड्राई मोड इसका ऑन हो जाता है। तो ड्राई मोड का फंक्शन का फ्रेंड्स मतलब ये होता है कि अगर आपका एसी किसी ऐसी जगह पर लगा हुआ है जहां पर बहुत ज्यादा नमी है और इस नमी की वजह से कमरे में स्मेल पैदा हो जाती है जो कि बहुत ज्यादा नागवार गुजरती है। तो फ्रेंड, इस स्मेल को खत्म करने के लिए फ्रेंड्स ये वाला फंक्शन ऑन किया जाता है जो कि नमी को काफी हद तक कम कर देता है। तो अगर हम दोबारा फ्रेंड इस मोड बटन को दबाएं तो इसके बाद ये इसका फैन का फंक्शन ऑन हो जाता है। तो जब हम इस फंक्शन को ऑन करते हैं तो हमारा एसी कूलिंग बंद कर देता है और सिर्फ इसका फैन चलता है और इसका कंप्रेसर बंद हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये फंक्शन इसलिए यूज किया जाता है। अगर हम दोबारा इसको फिर प्रेस करें तो फ्रेंड्स ये फंक्शन इसका ऑन हो जाएगा। ये हीटर का फंक्शन है। ये मोस्टली सर्दियों में यूज किया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि अपने एसी को हम हीटर के तौर पर यूज करें तो फ्रेंड्स ये फंक्शन इसलिए यूज किया जाता है। तो फ्रेंड, अगर हम इसे दोबारा प्रेस करें तो ये ऑटो मोड पर आ जाएगा। तो फ्रेंड, अब ये अपनी मर्जी के मुताबिक कमरे को ठंडा करेगा और फैन की स्पीड को भी एडजस्ट करता रहेगा। तो फ्रेंड, ये मोस्टली अगर हम इसको बटन को प्रेस करते हैं तो ये मोस्टली 24 डिग्री पर ऑन होता है जिससे कि आपका बिजली का बिल भी बढ़ सकता है। तो इसलिए फ्रेंड इस फंक्शन को कम यूज किया जाए तो बेहतर है। तो फ्रेंड, इसके बाद ये आ जाता है हेल्थ मोड का फंक्शन। तो जैसे हम इसको प्रेस करते हैं तो ये आपके कमरे में बैक्टीरिया, जरासीम वगैरह को जो हवा में शामिल होते हैं उसको हवा से निकाल देता है और आपको क्लीन एयर मुहैया करता है। तो इसके बाद फ्रेंड ये स्लीप का फंक्शन है। इसको लगाकर आप सो सकते हैं। तो इसके बाद फ्रेंड ये है टर्बो मोड का फंक्शन। वो जैसे हम इसको प्रेस करेंगे तो हम ये इसकी एयर थ्रो बहुत ज्यादा तेज हो जाएगी और ये पावरफुल कूलिंग करना शुरू कर देगा। तो ये फ्रेंड फंक्शन मोस्टली उसको यूज किया जाता है जब हम बाहर से आते हैं और आते ही हमें कमरे में बहुत ज्यादा गर्मी महसूस होती है और हम चाहते हैं कि फौरन कमरा कूल हो जाए। तो फिर हम इसको टर्बो को बटन को दबा देंगे। तो ये फ्रेंड तकरीबन आधा घंटा या घंटा चलाने के बाद आप दोबारा इसको कूल मोड पर ले आए। अगर आप इसे मुसलसल टर्बो पे चलाते रहेंगे तो आपका बिल भी ज्यादा आएगा। इसके बाद फ्रेंड्स ये है स्पीड का फंक्शन। स्पीड का मतलब ये फैन स्पीड के लिए है। अगर आप इसको एक दफा प्रेस करेंगे तो ये मिड पर चला जाएगा। अगर आप इसे दोबारा प्रेस करेंगे तो ये फुल पर चला जाएगा। अगर आप इसे फिर प्रेस करेंगे तो ये दोबारा लो पर आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स ये फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए ये स्पीड फंक्शन यूज किया जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स ये आ जाते हैं इसके लेफ्ट राइट बटन। तो ये फ्रेंड्स ये इसलिए यूज किया जाता है कि आपने अपने कमरे को टेम्परेचर को कहां पर रखना है, कहां पर तक आप चाहते हैं कि कमरे का टेम्परेचर हो, कितनी तक
آپ کو کولنگ چاہیے تو یہ فرینڈ اس لیے یوز کیا جاتا ہے. جیسا کہ ایسے ہم اس کے لیفٹ سائڈ میں بٹن کو دبائیں گے تو یہ اس کا ٹیمپریچر ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، اور جیسے یہ دبائیں گے ہم رائٹ والا تو یہ ٹیمپریچر اپ ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ فرینڈ یہ ٹیمپریچر کو کم زیادہ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے کہ آپ کو کہاں تک اس کمرے کی کولنگ چاہیے. تو فرینڈ اس کے بعد یہ فنکشن آ جاتا ہے آئی فیل. تو فرینڈ آئی فیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ اس کو پریس کریں گے یہ آپ کو روم کا ٹیمپریچر بتائے گا کہ اس وقت روم کا ٹیمپریچر کیا ہے اور آپ نے اسی کو کس ٹیمپریچر پر سیٹ کیا ہے. تو یہ فنکشن اس کے لیے یوز کیا جاتا ہے. اس کے بعد فرینڈ یہ ہے وی سویپ یعنی کہ ورٹیکل سویپ. تو یہ فرینڈ اے سی کے فلپ کو اوپر نیچے کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے. یعنی کہ آپ نے اگر آپ کہاں پر بیٹھے ہیں یا لیٹے ہوئے ہیں اور آپ کو ایئر جہاں پر چاہیے وہاں پر آپ اس بٹن کو دبا کر ایئر کو لے سکتے ہیں، یا اس کو آٹو پوزیشن پر بھی کر سکتے ہیں اور ہوا یہ فلپ اوپر نیچے ہوتے رہیں گے اور ہوا اوپر نیچے آتی جاتی رہے گی. اس کے بعد فرینڈ یہ فنکشن ہے اس کا ایچ سویپ مطلب کہ ہارزنٹل سویپ. یہ ایئر کو لیفٹ رائٹ گھمانے کے لیے یوز کیا جاتا ہے کہ اگر آپ مطلب لیفٹ سائڈ پہ بیٹھے ہیں تو آپ یہ بٹن دبا کر ایئر کو لیفٹ سائڈ پر کر سکتے ہیں اور دوبارہ اسی بٹن کو دبا کر آپ رائٹ سائڈ پر بھی اس کو لے کے جا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے سینٹر میں رکھنا ہے تو اسی بٹن کو آپ بار بار پریس کرتے رہیں گے اور جہاں پر آپ کو ایئر صحیح لگے گی وہاں پر آپ اس کو چھوڑ دیں گے. تو اس کے بعد فرینڈ آ جاتے ہیں یہ ٹائمر کا بٹن. تو ٹائمر کا بٹن موسٹلی فرینڈ اس لیے یوز کیا جاتا ہے کہ آپ اے سی کو کتنے گھنٹے یوز کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ یہ آف ہو جائے. تو یہ فرینڈز اس کے لیے ٹائمر لگا کر آپ چھوڑ دیتے ہیں. اس کے بعد جیسے آپ کا ٹائم ختم ہوتا ہے تو یہ اے سی خود بخود آف ہو جاتا ہے. تو فرینڈ یہ اس کے لیے یوز کیا جاتا ہے. تو اس کے بعد فرینڈ اگر یہ ہے ڈسپلے کا فنکشن. یہ فرینڈ جو آپ کے انڈور یونٹ پر ڈسپلے لائٹ لگی ہوتی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ لائٹ آف ہو جائے تو یہ فرینڈ اس کو جیسے آپ اس بٹن کو پریس کریں گے تو لائٹ آپ کی ڈسپلے لائٹ آف ہو جائے گی. اور اگر آپ دوبارہ چاہتے ہیں کہ ڈسپلے لائٹ آ جائے تو پھر بھی آپ اسی بٹن کو دبائیں گے تو آپ کی ڈسپلے لائٹ آن ہو جائے گی. تو آخر میں فرینڈ یہ آ جاتا ہے کلین یعنی کہ سیلف کلین. تو موسٹلی اے سیوں میں آج کل یہ فنکشن آ رہا ہے. یہ فنکشن اس لیے یوز کیا جاتا ہے کہ آپ کا اے سی خود بخود آٹو کلین ہو جائے. تو فرینڈ جیسے ہی ہم اس بٹن کو دباتے ہیں تو اے سی کے انڈور یونٹ کے فریزر پر یہ دیکھیں فرینڈ اس پہ سی ایل لکھا ہوا گیا. تو فرینڈ جیسے آپ اس کو پریس کریں گے تو اے سی کے انڈور یونٹ کے فریزر پر ساری برف جم جائے گی مکمل. تو کلین کا فنکشن فرینڈ اس لیے یوز کیا جاتا ہے کہ آج کل موسٹلی اے سی میں آٹو کلین کا فنکشن آ رہا ہے. تو جیسے ہم اس کو پریس کریں گے یہ دیکھیں یہاں پر سی ایل لکھا ہوا آ گیا. تو یہ فنکشن فرینڈ کم از کم 20 سے 30 منٹ لیتا ہے اور اس فنکشن کے دوران آپ کے انڈور یونٹ کے فریزر پر مکمل برف جم جاتی ہے. اس کے بعد یہ برف ایسا ایسا پگھلنا شروع ہو جاتی ہے اور جیسے ہی یہ برف پگھلتی ہے تو یہ ساتھ ہی جو بھی میل کچیل آپ کے فریزر پر جمی ہوگی انڈور کے فریزر پر جمی ہوگی وہ ساری میل کچیل نیچے کلین ڈاؤن ہو جائے گی اور آپ کا فریزر بالکل کلین ہو جائے گا. تو یہ فنکشن تقریباً اس لیے یوز کیا جاتا ہے. تو فرینڈز امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو فرینڈز ویڈیو کو زیادہ زیادہ لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.